नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आपकी बहन बिनते हवा अपनी बहन की तरफ से अस्सलामु अलैकुम। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जहाँ जहाँ तक मेरी आवाज़ आपके समात तक पहुँच रही है, सबको अल्लाह ताला खुशबाश रखे और सेहतमंद ज़िंदगी दे। मेरे प्यारे बहन भाइयों, कल जुम्मा है, आज शाम जुम्मा की तैयारी शुरू कर लीजिए, जो मैं आपसे रोज़ाना गुजारिश करती हूँ। व ज़िक्रुल्लाह अल्लाहु अकबर व रिज़वानु मन्नल्लाह अल्लाहु अकबर। ज़िक्र कीजिए जुम्मा के दिन, अल्लाह ताला का दिल को ज़ाकिर बनाइए। और अपनी बहन की गुजारिश, वीडियो फुल वॉच करनी है, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना है और आगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अल्लाह ताला के यहाँ 3 चीज़ें बहुत बड़ी अहमियत रखती हैं। इसको देखने और सुनने और समझने के लिए मेरी वीडियो पूरी देखनी है। इंशाअल्लाह ताला आपको बताऊंगी कि अल्लाह ताला के हाँ 3 चीज़ें कौन सी हैं जो बहुत ही अल्लाह ताला को अज़ीज़ हैं। मेरे प्यारे बहन भाइयों, आज मैं आपको जुमा के दिन के हिसाब से बताऊंगी कि किस तरह आपने जुमा का दिन गुजारना है या जुमा की रात गुजारनी है। और अपनी बहन भाइयों के लिए दुआ करें, अल्लाह ताला आपको हंसता मुस्कुराता खुशबाश रखे, परेशानियों से बीमारियों से आपसे दूर रखे। आज मैं आपको बता रही हूँ सीरत फ़ातिमा ज़हरा। सीरत फ़ातिमा ज़हरा, फ़ातिमा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिगर गोशा। तेरा इसमें गरामी है बड़ा मोहतरम ज़हरा, तू बेटी है मोहम्मद की जो है शाह उम्म ज़हरा। तेरा इसमें गरामी बड़ा मोहतरम है ज़हरा, तू बेटी है मोहम्मद की जो है शाह उम्म ज़हरा। निसा की सैयदा, तुझको कहाँ फ़ख्रे दो आलम ने, सदा ऊंचा रहेगा तेरी अज़मत का अलम ज़हरा। खड़े होकर रसूलुल्लाह इस्तकबाल करते थे, खड़े होकर रसूलुल्लाह इस्तकबाल करते थे, जभी इनकी हजूरी में पड़े तेरे कदम ज़हरा। बतूल फ़ातिमा ज़हरा लक़ब तेरे निराले हैं, बतूल फ़ातिमा ज़हरा लक़ब तेरे निराले हैं, क़ियामत में नहीं तुझको कोई रंजो आलम ज़हरा। खदीजा, आयशा, हफ्सा, उम्मे सलमा तेरी माएँ हैं, सदीक़ अकबर है नाना भी तू है सदीक़ गम ज़हरा। मेरे प्यारे बहन भाइयों, गौर से सुनिए फ़ातिमा ज़हरा के बारे में। उम्मे कुलसूम, ज़ैनब और रुकिया तेरी बहनें, उम्मे कुलसूम, ज़ैनब और रुकिया तेरी बहनें, नबी को चारों प्यारी हो सभी हो हम चश्म ज़हरा। तुम हसनैन की अम्मी, तू शौहर है अली हैदर, तू हसनैन की अम्मी, तू तेरा शौहर अली हैदर। मुबारक हो तेरा महबूब के घर में जन्म ज़हरा। हुआ ज़ाहिर तेरा इकबाल, सूरज ने नकाब ओढ़ा, हुआ ज़ाहिर इकबाल सूरज ने नकाब ओढ़ा। है बाद अज़ां तेरी माऊँ के हिया तुझ पे ख़त्म ज़हरा। बताए हम अक्सर फ़ज़ाइल तेरे ऐशा ने, करीब इतना रही तेरी अपने आप माँ बेटी बहम ज़हरा। बताए हमें अक्सर फ़ज़ाइल तेरे ऐशा ने, करीब इतना रही थी आप माँ बेटी बहम ज़हरा। मेरे प्यारे बहन भाइयों, फ़ातिमा ज़हरा के लिए सीरत बयां कर रही हूँ। सीरत, तेरा इसमें गरामी है बड़ा मोहतरम ज़हरा, तू बेटी है मोहम्मद की जो शाह उम्म ज़हरा। फ़ातिमा ज़हरा हज़रत हसन और हुसैन की वालदा। हज़रत हसन हुसैन नौजवानों में जन्नत के सरदार और हज़रत अली शेर खुदा की ज़ौजा और अल्लाह ताला के प्यारे नबी की प्यारी बेटी फ़ातिमा ज़हरा। मेरे प्यारे बहन भाइयों, अल्लाह ताला हमें अपने अकाबरीन की, अपने सहाबा इकराम की, अपने पाक दामन बीबियों की इज़्ज़त की हिफाजत करना नसीब फरमाए और हमें उनकी
تعریف کرنا بیان کی توفیق دے اور ان کی تعریفیں کرتے جائیں آخری سانس تک اس کی تعریفیں کریں۔ اللہ کو تبارک و تعالیٰ نے 3 چیزوں سے بڑھ کر بڑا قرار دیا۔ ان میں سے پہلی بڑی چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اقدس ہے، اس سے بڑھ کر کوئی چیز بڑی نہیں ہو سکتی، جسے یوں فرمایا اللہ اکبر کہ اللہ تعالیٰ سب سے بڑا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں اور ہم سر نہیں ہے، کوئی اس کا ہم سر نہیں، وہی سب سے بڑے عظیم اور عظیم ہیں۔ دوسری بڑی چیز اللہ تبارک تعالیٰ کا ذکر اور اس کی یاد ہے، جسے اللہ تبارک تعالیٰ نے یوں بیان فرمایا وَذِكْرِ اللَّهُ اکبر، اللہ کا ذکر سب سے بڑی چیز ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہمیں نصیب فرمائے، آمین۔ کیونکہ یہ بہت بڑی نعمت ہے، اس لیے جب اللہ تعالیٰ کی ذات اقدس سب سے اعلیٰ اور اکبر اور رافع ہو، اس کی یاد بھی سب سے اعلیٰ اور اکبر رافع ہوگی، جس کو اللہ تعالیٰ کا ذکر نصیب اس کو سب سے بڑی دولت نصیب ہوگی۔ اللہ تعالیٰ کے ذکر میں سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر شامل ہیں، قرآن کریم بھی شامل ہے، بلکہ ہر ایک نیک عمل شامل ہے، یہاں تک کہ نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، صدقہ، خیرات وغیرہ سب اللہ تعالیٰ کے ذکر میں شامل ہیں۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ کے ذکر کا ذریعہ بنیے اور جمعہ کے رات اور جمعہ کے دن اللہ تعالیٰ کا ذکر کیجیے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجیے، صحابہ کرام کو اپنی زندگی کا محور بنائیے۔ جو بہن آپ کی روزانہ گزارش کرتی ہے، جمعہ کے دن عالی شان والا ہے، جمعہ کا دن سب سے معتبر ہے، جمعہ کے دن اپنے اللہ کو منانے کی کوشش کیجیے، اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کیجیے۔ میرے پیارے بہن بھائیو، اللہ کی خوشنودی حاصل کیجیے، اللہ کی رضامندی حاصل کیجیے۔ اللہ تعالیٰ نے اس طرح ارشاد فرمایا وَرِضْوَانٌ مِّنَ اللَّهِ، اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ کی رضا سب سے بڑی چیز ہے۔ اللہ تعالیٰ کے بندے سے راضی ہو، خوش ہو جائیں، یہ بہت بڑی دولت اور نعمت ہے، یہ خوشنودی ہے ہمارے لیے، ہمیں دنیا میں بھیجا گیا، لہذا اس دنیا میں جس کو جتنی عمر ملی، اس کی عمر کا منتہا مقصود یہی ہے کہ بندہ دنیا میں رہ کر اللہ تعالیٰ کی رضا کو حاصل کرے۔ جس نے اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کی، اس نے دنیا کی اور آخرت دونوں سنوار لی۔ اس کے ساتھ ہی اپنی بہن کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ویڈیو کو فل واچ کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اس کے ساتھ ہی پوری امت مسلمان کی دعا کریں گے، اللہ تمام مسلمانوں کے جائز حاجات کو پورا کرے اور پریشانیوں کو دور کرے، بیماریوں کو دور کرے، آفتوں کو دور کرے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ پاکستان زندہ باد۔